बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर वो मुबारक घड़ियां आ गई हैं कि जब पाकिस्तान उम्मत मुसलमा का मरकज बन गया है। जी हाँ नाज़रीन, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है, कुछ बहुत गैर मामूली चीज़ें इस वक्त हो रही हैं। पहले जो सऊदी अरब के जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं वो पाकिस्तान के दौरे पे आते हैं और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात है हुई है एक दिन पहले, और उसके एक दिन पहले बाद ईरान के जो सुप्रीम जो सिक्योरिटी काउंसिल है उनके तर्जुमान का पाकिस्तान का दौरा और फील्ड मार्शल से मुलाकात कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। इस वक्त ईरान के अंदर सिचुएशन ये है कि ईरान में जो उनके जंगी तैयारे हैं वो इस वक्त परवाजें कर रहे हैं और गैर मामूली इस वक्त सूरत हाल है। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर रहा है इस पूरे सिनेरियो के अंदर, ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क़यादत है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उन्होंने बड़े हंगामी दौरे किए हैं और मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक के दौरे हुए हैं, जिसके बाद मैंने आपको बताया था कि कुछ बहुत गैर मामूली चीज़ें इस वक्त होने जा रही हैं। और अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान जो है उसमें आप ज़रा आमद जो है वो नोट कीजिएगा कि जो ईरान के जो उर्दन के बादशाह हैं वो पाकिस्तान के दौरे पे आते हैं और पाकिस्तान के अंदर जो जंगी मशकें हैं उनका जो है वो मुलाजा करते हैं उनको, और उसके बाद वो कहते हैं जी कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर पाकिस्तान की मौजूदगी हमारे लिए हौसले का बायस है कि पाकिस्तान जो है वो मुस्लिम ममालिक का बड़ा भाई है। यानी आप ये लफ्ज़ों के ऊपर ज़रा गौर कीजिएगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, सऊदी अरब के साथ पहले ही मुआहदा अहम तरीन हो चुका, उसके बाद ईरान के जो स्पीकर हैं उनकी कौमी असम्बली के, उन्होंने कहा जी कि ईरान जो है वो पाकिस्तान के साथ इस सऊदी अरब वाले मुआहदे में शामिल होना चाहता है। और उसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान का कुछ गैर मामूली राबता, और अब जो खबर आ रही है वो ये है कि ईरान के जो सुप्रीम सिक्योरिटी काउंसिल के तर्जुमान है अली लारिंजानी, और नाज़रीन आप यूँ कह लीजिए कि ये सिक्योरिटी मुशीर भी हैं सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की, बड़ी अहम तरीन शख्सियत है ईरान के हवाले से। तो ईरान के नाज़रीन ये अहम रहनुमा जो हैं वो इससे पहले आपको बताएं कि जो डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान है जो कि इनके प्रेसिडेंट हैं वो भी पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं। तो अब उनको भेजा गया है खुसूसी तौर पर। नाज़रीन, सिक्योरिटी कौंसिल के जो तर्जुमान है उनका पाकिस्तान का दौरा और फील्ड मार्शल से मुलाकात के ऊपर ख़ास तौर पे जो मशरिक़ वुस्ता के ममालिक है उनकी बड़ी नज़र है। लेकिन इससे पहले एक और बड़ी अहम मुलाकात हो चुकी है और वो मुलाकात है जो सऊदी अरब के चीफ ऑफ स्टाफ हैं, उन्होंने सुप्रीम फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की है और इस मुलाकात के अंदर भी कुछ अहम तरीन चीज़ें हुई। नाज़रीन, कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है, कुछ बहुत गैर मामूली इस वक्त चीज़ें होने जा रही हैं। एक तो मुमकिना तौर पे पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ इस अहम तरीन मुआहदे का हिस्सा ईरान बनने जा रहा है, और दूसरा नाज़रीन, ईरान और पाकिस्तान और अभी रिसेंटली आपको पता है कि सऊदी अरब और उसके बाद ईरान ने जो मुश्तरका जो जंगी मशक़ें तारीख में पहली मरतबा आप यूँ कह लीजिए कि ईरान के साथ उनकी जंगी मशक़ें जो है वो शुरू हुई हैं। यानी दोनों ममालिक जिनका ड्रावा एक दूसरे को देकर इन्होंने अमरीका ने मगरिब ने अपना असलहा और गोला बारूद बेचा है, अब वो ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान की सरबराही में एक दूसरे के इंतहाई करीब आ चुके हैं कि जंगी मशक़ें तक कर रहे हैं। यहाँ तक कि जो सऊदी अरब के शहजादा मोहम्मद बिन सलमान है वो जब अमेरिका के दौरे पे गए तो उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को बड़े वाशगाफ अंदाज में कहा कि जो कुछ फ़लस्तीन के अंदर हो चुका है उसके बाद हम जब तक फ़लस्तीन को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत नहीं मानते तब तक हम इब्राहिम अगाड जो है उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। तो जो बुरी भी लगी इनको इसको अमरीकी सदर को, लेकिन चूँकि एक बड़ी इन्वेस्टमेंट के हवाले से भी बातचीत चल रही थी तो उन्होंने कोई इस तरह का कोई नाखुशगवार मामला नहीं हुआ। लेकिन अब जब पाकिस्तान की वहाँ पे मौजूदगी हुई है तो सऊदी अरब ने भी अब अपना
جو دھڑلے سے موقف اختیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب ایران کو بھی پتہ ہے پاکستان کی صلاحیت کے حوالے سے بھی، ایران سمجھتا ہے کہ پاکستان اگر ہمارے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے تو پھر اسرائیل کو ایران کے اوپر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو ایسے معاملے میں کہ جب ابھی آج ہی جو اسرائیلی جنگی طیارے ہیں انہوں نے ساؤنڈ بیریئر بھی توڑا ہے اور ایرانی سرحد کے قریب انہوں نے عراقی ایئر اسپیس کے اندر جو ہے وہ انہوں نے پروازیں کی ہیں، جس کے بعد یہ جو دورہ ہے یہ بڑا غیر معمولی ہے۔ اس وقت ایران کے اندر تہران میں بھی اور ایرانی جو سرحدیں ہیں وہاں پر کافی زیادہ ہائی الرٹ ہے، کشیدگی بڑھ رہی ہے، درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، اور ایسے میں پاکستان کے ساتھ انہوں نے کہہ دی کہ ہم ہر قسم کے یعنی دفاعی اور اس کے بعد جو تجارتی تعلقات ہیں انہیں فوری طور پہ جو بھی رکاوٹیں ہیں ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ہماری طرف سے تو ہم ساری رکاوٹیں ختم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جو علی لارنجانی ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہمیں جو پریزیڈنٹ ہے انہوں نے کہا جی کہ پاکستان جس طرح سے راضی ہوتا ہے نا اس کو ویسے راضی کریں، جو معاملات کے اندر مسائل ہیں وہ سارے فوری طور پہ ہم ختم کر کے پاکستان کے ساتھ ٹریڈ جو ہے وہ بھی آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اور سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ہم آپس میں جو ہے وہ معاملات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کو پتا ہے کہ ابھی جو دو جنگی طیارے ہیں وہ پاکستان سے یعنی J-10C انیشلی جو ان کا معاہدہ ہوا تو دو جنگی طیارے پاکستان سے J-10C یہ فراہم کیے جا رہے ہیں ایران کو جو پاکستان کے پاس موجود ہیں ان میں سے۔ تو پاکستان کو ٹریننگ کرنے کے حوالے سے انہوں نے کہا ہمارے پائلٹس کو ٹرینڈ بھی کریں۔ اس وقت بڑے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار ایران کے پاس پہنچ چکے ہیں ناظرین۔ ایران کے پاس اس وقت S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو کہ دنیا کا مانا ہوا ایئر ڈیفنس سسٹم۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو Su-57 جنگی طیارے ہیں وہ بھی حاصل کیے ہیں۔ اسی طرح سے انہوں نے دیگر جو رشین ٹیکنالوجی ہے وہ، اس کے بعد جو انہوں نے ابھی MQ-9 ہے جو انہوں نے ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ حاصل کیا ہے HQ-9۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ اس طرف اشارہ کریں کہ پاکستان کے اور ایران کے تعلقات تو مضبوط ہیں، لیکن جتنے بھی مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں ان کے تعلقات وہ پاکستان سے ہو کر چائنا کے ساتھ جا رہے ہیں۔ یعنی یوں کہہ لیجئے کہ اس وقت جو اسلامک نیٹو ہے وہ وجود میں آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ان ممالک کا دفاعی اعتبار سے پاکستان کے ساتھ شامل ہونا، بھارت کی اس وقت چیخیں نکل رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ضروری نہیں، ہم یہ نہیں کہتے، آج میں ایک ان کی تجزیہ کار ہے ان کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں ہم یہ نہیں کہتے کہ سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ انڈیا کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے جو کچھ کیا ہے اس کے بعد پوری دنیا اس کو ایکنالج کر رہی ہے۔ سعودی عرب کو فیل ہوا کہ پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں، پاکستان کے جو پائلٹ ہیں وہ اتنے پروفیشنل ہیں کہ وہ ہماری جو فضائی حدود ہیں ان کا دفاع کر سکتے ہیں، وہ ان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر کے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو دیگر ممالک ہیں وہ پاکستان کا رخ کر رہے ہیں، بنگلہ دیش ہے، اس کے بعد آذربائیجان ہے، اسی طرح سے عراق ہے، اسی طرح سے ایران ہے، اسی طرح سے دیگر جو اسلامی ممالک ہیں وہ بھی پاکستان کے پاس آ رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بھارت کے لیے بہت بڑی دردسر بن چکی ہے کہ اسلامک نیٹو جو ہے ناظرین، میں آپ کو آج میری ایک بات یاد رکھیے گا کہ جو اسلامک نیٹو ہے وہ پاکستان لیڈ کرے گا، اور آپ دیکھیے گا کہ آنے والے وقت میں اس کے جو کمانڈر ہوں گے اسلامک فورسز کے وہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ہوں گے۔ اور یہ ناظرین آپ یاد رکھیے گا آنے والے دنوں میں یہ آپ کو ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔